السلام علیکم. Wahid Jadoon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Today I'm going to talk about my film. My film, uh, I never like guns shot. It's like a, you know, when you see about this title, it's like a different kind of a title. But this is a great reality, which is I want to bring it in a surfaces. Actually, आजकल हमारा जो मीडिया है और स्पेशली जो हमारे बच्चे हैं वो जो गेम्स खेलते हैं एनिमेटेड गेम्स होती हैं दूसरी वो ज़्यादातर उसके अंदर वायलेंस है. और अब क्योंकि बच्चे मैदानों में नहीं जाते ज़्यादातर अपने कंप्यूटर पे या अपने टेलीफोन के ऊपर सारा दिन ये गेमें खेलते हैं. इन गेमों ने एक हिप्नोटाइज किया हुआ है. एक गेम है जिसके अंदर आप जनाब मुख्तलिफ गन्स लेते हैं और लोगों को शूट करते हैं और there is no reason, just you're playing, you're enjoying adventure, killing points. तो क्या होता है कि क्योंकि इमेच्योर ज़हन होते हैं वो इन चीज़ों को इतना सीरियस ले लेते हैं और एंड ऑफ द डे कोई ना कोई गलती कर बैठते हैं. और स्पेशली उन घरों में जिन घरों में फाइनेंशियल मसले होते हैं या फैमिली कनेक्टिविटी नहीं होती तो वो क्या होते हैं कि वो अपने अपने डब्बों में कैद हो जाते हैं और उसके बाद अपना एक जहां बना लेते हैं और गेम्स को वो लाइफ को भी गेम्स समझते हैं. और एक दिन उनके हाथ में इस तरह का कोई टूल आता है और वो जाते हैं और अपने स्कूल में जिनके साथ थोड़ी सी भी उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है या बुलिस का चक्कर होता है वो जाके वहाँ पे इस तरह की स्टूपिड हरकत करते हैं जिसमें कई फैमिलियाँ सफ़र करती हैं, कई बच्चे अपनी ज़िंदगी से चले जाते हैं. ये फिल्म उसी के ऊपर है. ये ट्रू स्टोरी है. जो रोज़ाना इस किस्म के वाक़यात हम देखते हैं कि स्कूल में शूटिंग हो गई, किसी ने जाके किसी को स्कूल के अंदर फायरिंग कर दी, फिर गन्स कंट्रोल लॉ जो है पूरी दुनिया के अंदर उसके ऊपर काम नहीं होता क्योंकि वो माफिया कभी ये काम होने ही नहीं देती. और ये एक बहुत बड़ा ट्रेड है. आप ये देखें कि बड़े बड़े मुल्क जो हैं उनकी ज़्यादातर जो इकॉनमी है वो एमओ के ऊपर चलती है. हथियार बेच रहे हैं सिक्योरिटी के नाम पे, प्रोटेक्शन के नाम पे. लेकिन जब हथियार बनता है तो वो इस्तेमाल होता है. जब इस्तेमाल होता है तो इंसानियत का कत्ल होता है. ये फिल्म है, ट्रू स्टोरी है. इस फिल्म को मैं 4 साल से सोच रहा हूँ और मैंने इस फिल्म के ऊपर इसलिए इतना काम किया है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारे यहाँ बहुत सारी फिल्में बनती हैं हर किस्म के सब्जेक्ट के ऊपर, लेकिन ये वाला जो सब्जेक्ट है इसको बहुत कम लोग हाथ लगा रहे हैं. दिस स्टोरी इज अ बोथ साइड स्टोरी. एक वो जिन्होंने ज़िंदगी में कोई गलती नहीं की, ज़िंदगी नॉर्मल तरीके से गुजार रहे हैं, और दूसरी तरफ की स्टोरी के एक बच्चा जिसके ज़हन में इस तरह का स्टूपिड ख्याल आता है और वो जाके इस तरह की चीज़ करता है और फिर दोनों फैमिलीज सफ़र करती, प्लस जिसने कमिट किया होता है और जो बेचारे इनोसेंट
لوگ اس کے اندر اس کا شکار ہو جاتے ہیں. پھر ہمارے ہاں گھروں کے اندر اگر کوئی فائر آرم ہوتا ہے ہم اس کی پروٹیکشن نہیں کرتے، اس کو پراپر سیف جگہ نہیں رکھتے جہاں پہ بچوں کا ہاتھ پڑ جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو کیا دکھانے کے لیے ہم بچوں کو انکریج کرتے ہیں کہ یہ گن ہے اور یہ ہے اور وہ کرتی ہے، یہ اتنے شوٹ کرتی ہے، یہ اتنے دور جاتی ہے. آئی تھنک وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انکریج دیٹ. ہاں، جو پروفیشنلز ہیں جن کو جیسے آرم فورسز ہوتی ہیں یا شہر کو پروٹیکٹ کرنے والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک حد تک ان کے پاس ہونی چاہیے. اس کے علاوہ عام آدمی کا ایکسیس نہیں ہونا چاہیے. اس فلم کے اوپر میری کافی ڈبیٹ ہوئی ہے، جس میں اسکول ٹیچرز ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، یوتھ ہے، ہمارے گھر والے ہیں، اور وہ لاؤبالی لڑکے بھی ہیں، ان سے بھی بات ہوئی. اینڈ آف دا ڈے سب یہ کہتے ہیں یہ غلط ہے، لیکن اگین یہی ہوتا ہے. یہ بڑی پینفل فلم ہے، ڈپریسنگ ہے تھوڑی سی، کیونکہ تھوڑی بھی نہیں، بہت ڈپریسنگ ہے. اس میں جو بھی آدمی کام کر رہا ہے، جو بھی اس کا پارٹ ہے اس فلم کا، مجھے پتہ ہے وہ ایک پین سے گزرے گا. ٹھیک ہے، ہم ایک ایٹماسفیئر کریٹ کریں گے، اس کے اندر دکھائیں گے، لیکن جب کوئی بھی آرٹسٹ پرفارم کرتا ہے تو وہ ڈوب جاتا ہے اور وہ محسوس کر رہا ہوتا ہے. لیکن ضروری یہ ہے کہ یہ ہمیں انڈیکیشن ضرور دینی چاہیے. اینڈ آئی تھنک وی ہیو ٹو ڈو دیٹ کائنڈ آف اے پازیٹیو فلم which can bring a like slight delight change in a society, so we can understand how dangerous are these guns. کہ آپ ایک آدمی سے اس کے تمام ڈیزائر چھین لیتے ہیں جب آپ اس کو مار دیتے ہیں. جو دنیا کے رنگ ہیں وہ نہیں دیکھ سکتا، جو آوازیں ہیں وہ نہیں سن سکتا، جو ٹیسٹ ہیں وہ نہیں محسوس کر سکتا. آئی نو چیزیں مشکل ہوتی ہیں، اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. ایک سمندر کے اندر سے آپ کو ایک موتی ڈھونڈنا ہوتا ہے، اتنا مشکل کام ہے. لیکن آئی تھنک somebody has to do it. Somebody has to take a step. Somebody has to bring these things on a surface. What I'm looking for, جتنا بھی سوسائٹی میں مختلف لوگ ہیں، مختلف سیکٹرز میں کام کرتے ہیں، جو پڑھاتے ہیں، جو موٹیویٹ کرتے ہیں یا انسپائریشنل کیریکٹرز ہیں، آئی تھنک دے کین کم فارورڈ اینڈ بی اے پارٹ آف مائی ٹیم. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ میں سب کچھ کروں گا، بیکاز آئی نیڈ اے ہیلپ. I need a learning. I need a education. So I can bring this film on a surface. Of course, اس میں جو بڑا پارٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے فائنینسز کا، کہ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو مینیج دس. بیکاز آپ اتنا بڑا ایٹماسفیئر کریٹ کرتے ہیں، اس کے اندر ایک چیز شوٹ کرتے ہیں، تو بیسیکلی آپ کا جتنا فائنینسز ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس فلم کے اندر چلے جاتے ہیں. اگر کسی ڈیزاسٹر کی وجہ سے یا کسی پرابلم کی وجہ سے وہ فلم نہیں آتی ہے تو بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں فائنینشیل پلنچ میں آ جاتے ہیں. آئی بلیو imagination is more powerful than knowledge. The imagination comes first and then the knowledge comes. And I think جب کوئی آدمی کوئی چیز سوچے یا اس کو پلان کرے، وہ کر کے ضرور دکھائے.
कोशिश करे, आखिरी हद तक कोशिश करे. वल्लाह मैंने कभी ये नहीं सोचा. आई नेवर थॉट कि मैं फिल्म बनाऊंगा, फेमस हो जाऊंगा, ग्लैमर मिलेगा. नो, तो बेसिकली these are the thoughts which is I have in my heart, and I want to bring it on a surface because I can see that every second day I see it. मेरे बच्चे यहाँ अमेरिका में पैदा हुए हैं, स्कूलों में जाते हैं, कई दफ़ा स्कूलों में थ्रेट आती है, वो घर बच्चे वापस आते हैं, हम लोग डरे हुए होते हैं. फिर वो जो दूसरे लोग होते हैं, जो जिस तरह पेशावर का वाक्य है, दैट इज अ सैड स्टोरी. अभी तक उनके जो प्यारे हैं, जो इस दुनिया से चले गए हैं, वो बच्चे वो गम अभी तक नहीं भूले. आज भी उनकी कहानी हम सोशल मीडिया पे सुनते हैं. आई जस्ट नीड योर सपोर्ट. अगर मेरा ये छोटा सा काम किसी की भी समझ में आता है और वो किसी भी उसमें मुझे हेल्प आउट कर सकता है, चाहे इंफॉर्मेशन में, चाहे फाइनेंसेस में, चाहे उसको बिल्डअप करने में, प्लीज कम फॉरवर्ड एंड हेल्प मी इन दिस. आई रियली वांट टू डू दिस फिल्म टू ब्रिंग अ new way of filmmaking or new subject in a media in a productive way. Thank you very much, and just pray for me so Allah can help me and we can do a right thing. Shukriya.